देख रहे हैं यूट्यूब चैनल में नकी चांद। दोस्तों, पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ कंपनीज़, मुख्तलिफ़ शख्सियात अपने कारोबार को वसअत देने के लिए, फैलाने के लिए हुकूमत की जानिब से दिए गए कर्ज़ों की स्कीमों में अमूमन हिस्सा लेते हैं और उसके ज़रिए बैंक उनकी मामनियत करते हैं, उनकी मदद करते हैं। ये सिस्टम साल साल से जारी है और उम्मीद ये है कि ये जारी रहेगा। लेकिन कारोबार की पोजीशन ऊपर नीचे जिस तरह माशी मसले हल होने नहीं पा रहे, इसी तरह एक और मसला हुकूमत की जानिब से स्टेट बैंक ने अपनी जो पॉलिसी आज़ाद होने के तहत उन्हें हासिल है, उसमें उन्होंने शरह सूद जो है उसके अंदर 1% मज़ीद इजाफ़ा कर दिया है। इसके बावजूद कि कारोबार में नुकसान मंदी के बाइस बढ़ता जा रहा है और कारोबार की पोजीशन रोज़ बरोज़ नीचे की जानिब जा रही है। ये 1% जो टैक्स यानी जो शरह सूद, जिसे हम टैक्स नहीं कहते, शरह सूद कहते हैं, बढ़ाया गया है, उसकी बुनियादी वजह ये है कि जब से ये गवर्नमेंट आई है, माशी मसले क्योंकि धर्म भरम हो रहे हैं, कभी हुकूमत पे दबाव, कभी आवाम का दबाव, कभी IMF का दबाव, ये अमूमन पाकिस्तानी आवाम सुन रही है। अब 1% मज़ीद बढ़ने से क्या हो रहा है, आप ये समझ लीजिए कि डबल से ज़्यादा जो लास्ट गवर्नमेंट गई है अप्रैल के बाद से, उसमें इजाफ़ा हो गया, तकरीबन डबल 100% से ज़ायद इजाफ़ा शरह सूद में हो चुका है तकरीबन देखा जाए तो। उसकी बुनियादी वजह ये है कि ये बैंक अब बहुत सारे प्रॉफिट में है, और जो मैं पहले ही अभी चला चुका हूँ लास्ट शुमारे में कि बैंक ने इस क्वार्टर जो गुज़रा है उसके अंदर रिकॉर्ड मुनाफा कमाया है और वो उम्मीद ये है कि उसमें मज़ीद इजाफ़ा होगा। जिसकी मर्ज़ी उसके हिसाब से पेमेंट अपनी लगाते हैं। हुकूमत जो शरह सूद है उसके बारे में आगाही देती थी आवाम को, लेकिन अब जब से स्टेट बैंक को आज़ाद किया गया, वो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक बैंकों को हिदायतें जारी करते हैं। आज पोजीशन ये बन गई है कि जब 16% पे गया है, उसके बाद बैंकों का मार्कअप है वो लग के 1.5% तकरीबन माहाना के हिसाब से ये अदायगी बैंक को करनी पड़ेगी। और ये आप पहले ही जानते हैं कि जो बैंक जब शरह सूद कम होती है तो मार्केट में सरमाया बढ़ता है, लोग कारोबार में लगाते हैं, और जब शरह सूद बढ़ती है तो उस कारोबार में जो लगने वाले पैसे होते हैं लोग निकालते हैं। रिस्क फैक्टर से दूर होने के लिए बैंकों में अपने पैसे जमा करा देते हैं ताकि उन्हें शरह सूद अच्छा मिले। इसका मतलब ये हुआ कि जब कारोबार अच्छा होता है उसमें शरह सूद कम होने का बहुत बड़ा अमल दखल होता है। जब कारोबार जो है वो यानी मार्केट में सरमाया जब कम हो जाता है तो समझ लें कि शरह सूद में इजाफ़ा हो गया, क्योंकि कोई रिस्क नहीं लेता। इस वक्त पोजीशन ये, कई इंडस्ट्रियां शरह सूद की वजह से, दीगर मामलात की वजह से बंद होने के दहाने पे पहुंच चुकी हैं, और ताजिर हजरात इस बात को पहले ही मुस्तरद कर चुके हैं। इंडस्ट्रियल जो हमारे हैं, जो बिजनेसमैन हैं, वो इसे मुस्तरद कर चुके हैं और उनका मुतालबा ये है कि शरह सूद को नीचे की तरफ ले जाना चाहिए ताकि कारोबार बेहतरी से बेहतरी हो। अब हुकूमत कब करती है ये आने वाला वक्त बताएगा। दूसरी खबर पर जाने से पहले फिर मैं अपील करता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट ज़रूर करें ताकि आपकी आवाज़ लम्हों में दुनिया भर में पहुँच सके। पाकिस्तान में दुनिया की मारूफ ब्रांड और एक अपनी पोजीशन रखने वाली जो कोरियन ब्रांड है सैमसंग, उसका गुज़िश्ता दिनों एक इजलास मुनक्किद किया गया कराची में 2 दिन कबल,
اور اس میں پاکستان میں جو سیمسنگ کے ڈسٹریبیوٹر ہیں ان کی عام شخصیات نے شرکت کی۔ یہ سیمسنگ کی مرکزی طور پر جب سے انہوں نے زون وائز کیا تو یہ پہلی بڑی کانفرنس تھی جس میں تقریباً ہر اس برانڈ کے ہر ڈسٹریبیوٹر نے بھرپور شرکت کی اور اس میں اپنی بات چیت کی گئی۔ سیمسنگ انتظامیہ کی جانب سے کاروبار کو ترقی دینے کے متعلق اور دیگر معاملات پہ مشورہ کیا گیا اور مختلف ڈسٹریبیوٹرز نے بھی اپنی تجویزیں پیش کی کہ کس طرح کیا ہوگا تو کاروبار بہتر ہوگا اور ان کے مسئلے مسائل کیا ہیں۔ کمپنی کو پیش خدمت کیے گئے، ڈیلرز کے مسئلے مسائل جو ہیں ڈسٹریبیوٹر کے ساتھ ہے وہ بھی اس میں گفتگو ہوئی۔ اس میں یہ سارے کے سارے جو معاملات طے ہوئے تھے اس میں، اور اسی گفتگو میں یہ بھی طے پایا کہ آئندہ کے لیے سیمسنگ جو آنے والا پروگرام ہے وہ فروری میں امید یہ کی جا رہی ہے کہ 3 ماڈل نئے لانچ کیے جائیں گے، جس کو سیمسنگ انتظامیہ نے اس کی ڈیمو بھی دکھائی، جو پلین تھا جس پہ کوئی برانڈ کا نام نہیں لکھا ہوا تھا، لیکن وہ سستے سیٹ ہیں، میڈیم کلاس کے ہیں، بڑے اس کی امید یہ ہے کہ تو خیر کون جیتا ہے تیری زلف کے اسیر ہونے تک، تو اب یہ دیکھنا ہے کہ وہ آئے گا جنوری کے لاسٹ یا فروری میں آنا ہے، تو ابھی پورے 2 سے 2.5 مہینے پڑے ہیں اور تیزی سے سیمسنگ انتظامیہ کی جانب سے جو فیصلے کیے جا رہے ہیں اس سے مارکیٹ میں تیزی آنے کا امکان ہے اور اپنے ڈسٹریبیوٹر کو انتظامیہ ساتھ لے کر چل رہی ہے اور نئی جدت لانے کے لیے کاروبار کو بڑھانے کے لیے مختلف رائے دی گئی۔ اس سے قبل سیمسنگ کے ایک ٹیم نے جس کی حسن جاوید جو ریٹیل ہیڈ ہیں، توقع کے مطابق ایکسپیکٹڈ جو ہے گفتگو جو کی گئی اس میں عثمان سلطان جنریشن نیکسٹ کے پارٹنر تھے، ان کے ساتھ ملاقات کی ان کے آفس میں اور بہت سارے معاملات ڈسکس ہوئے۔ اس موقع پہ نعمان نذیر سیمسنگ کی طرف سے اور بلال بھائی جو ہے وہ جی نیکس کی طرف سے موجود تھے۔ اس میں مستقبل کے حوالے سے گفتگو کی گئی، نئی منڈی تلاش کرنے کی، مارکیٹیں تلاش کرنے کی بات چیت کی گئی اور مارکیٹ کو باخبر ذرائع کے مطابق، اب میں کہہ نہیں سکتا لیکن یہ بھی ڈسکس کی گئی کہ اس کو کیسے جی نیکس کی مزید کیا ترقی کے لیے حکمت عملی ہوگی، وہ بھی عثمان سلطان اور حسن جاوید کے درمیان طے کیا گیا۔ یہ آپ کو اطلاع کے مطابق وائس آف الیکٹرانکس کو خصوصی ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ حسن جاوید صاحب نے پاکستان میں جو خاص طور پہ کراچی میں جو سروس سینٹر ہیں جو سیمسنگ کے معاملات کو ڈیل کرتے ہیں ریپیرنگ کے، اس میں کچھ پارٹس اور کچھ دیگر معاملات کی شارٹیج کا نوٹس لیا ہے اور انتظامیہ سے رابطہ کر کے جلد سے جلد جو موبائل صارفین جن کے موبائل سیٹ جمع ہیں انہیں مسئلے ان کے حل کر کے جلد سے جلد دینے کی ہدایت جاری کی ہے اور چیک اینڈ بیلنس کے لیے ٹیم بنائی ہے جو وہ چیک کریں گے کس جگہ کیا کمی ہے۔ اور اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، جانے سے پہلے پھر اپیل کرتا ہوں دوبارہ کہ چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، کمنٹ ضرور کریں تاکہ آپ کی آواز لمحوں میں دنیا بھر میں پہنچ سکے۔